बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जिस लम्हे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, इस्लामाबाद में मुज़ाकरात का आगाज नहीं हुआ, लेकिन आप जानते हैं कि आज इस्लामाबाद के अंदर ये रात को ही नोटिफाई भी कर दिया गया था, नोटिस जारी कर दिया गया था। इन कैमरा मीटिंग होगी जिसको एयाज सादिक साहब जो है वो होस्ट करेंगे गवर्नमेंट और अपोजिशन की तरफ से। और उन मुज़ाकरात से पहले जो डेवलपमेंट्स हैं वो तीन बड़ी डेवलपमेंट्स इस्लामाबाद से हैं जो आपके सामने रखनी जरूरी है। नंबर वन तो आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दरखास्त दी थी, और वो दरखास्त ये थी कि जिसमें जो शहबाज शरीफ है, मोहसिन नकवी है, आईजी इस्लामाबाद है, ख्वाजा आसिफ है, इनके खिलाफ क्रिमिनल कार्रवाई की दरखास्त के लिए अदालत से रुजू किया गया था, जो कुछ नवंबर के आखिरी हफ्ते में हुआ। लेकिन हमने आखिरी समात के ऊपर भी देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से उसका फॉलो अप नहीं किया गया था और बैरिस्टर गौहर नहीं पहुंचे थे, और अदालत ने उस दरखास्त को फिर आगे कहा था कि आप दलाइल के लिए आ जाए। आज ये दरखास्त जो है वो समात के लिए मुकर्रर थी, और आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि बैरिस्टर गौहर जो ये दरखास्त देने वाले हैं वो आज भी इस दरखास्त के लिए अदालत में पेश नहीं हुए। तो अब शहबाज शरीफ के खिलाफ जो दायर इस्तगासा है उस पर क्या कार्रवाई होनी है? यानी जब मैं दरखास्त दूं और मैं अवेलेबल ही ना हूं तो फिर क्या ऑप्शन बचती है? तो फिर वही हुआ जो होना चाहिए था, और अदालत ने जो समात है वो 15 जनवरी तक मुलतवी कर दी है। एक जानिब इमरान खान है जो इनको बार बार कहते हैं कि असेंबली के फ्लोर के ऊपर, हर जगह के ऊपर अपने लोगों का जो मुकदमा है, जो अपने लोगों का केस है वो बढ़ाओ, और दूसरी जानिब संजीदगी का आलम यह है कि तहरीक इंसाफ के जिन लोगों के साथ जो कुछ हुआ है, अगर आप वाकई हो सकता है शहबाज शरीफ के खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो, मोहसिन नकवी के खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो, आईजी के खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो, इस बात को मान लेते हैं, लेकिन क्या आप कोशिश कर रहे हैं? क्या आप संजीदगी का इजहार कर रहे हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर यह माना जा सके कि नहीं जी हमारी तरफ से हो रहा है लेकिन हमें इंसाफ जो है वो नहीं मिल सका? नंबर वन खबर यह थी। और नंबर टू खबर यह है कि आप जानते हैं कि इस्लामाबाद के दो हल्के पहले NA-47 और NA-48 के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो रिटायर्ड जज की जानिब से इलेक्शन ट्राइब्यूनल को परसू किया जा रहा था, उसके ऊपर उन्होंने एक हुक्म इम्तना जारी किया था और कहा था कि ट्राइब्यूनल कार्रवाई आगे नहीं बढ़ाएगा। और उसके बाद एक हल्का बचता था NA-46 जो है, जहां पे तहरीक इंसाफ के जो आमिर मुगल साहब हैं उन्होंने इलेक्शन लड़ा था, तो आमिर मुगल साहब ने भी अदालत से रुजू किया था। और अब से थोड़ी देर पहले जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार आमिर मुगल हैं उनकी दरखास्त के ऊपर NA-46 को लेकर भी हुक्म इम्तना जारी कर दिया है। तो इस तरह से टेक्निकली अब NA-46, NA-47, NA-48 जो तीनों हलके हैं, उन तीनों हलकों के अंदर जो है वो इलेक्शन ट्राइब्यूनल जो है, यानी जो रिटायर्ड जज है वो इन ट्राइब्यूनल की कार्रवाई को आगे नहीं बढ़ा सकेंगे। यानी पाकिस्तान के अंदर ही ये होता है जहां पे अब इलेक्शन ट्राइब्यूनल के इन मामलात को, इंतखाबी उजरदारियों को अब कंक्लूड हो जाना चाहिए था, पता चलना चाहिए था कि ये सही जीत के आया है, ये गलत जीत के आया है, और गलत जीत के आया है तो दोबारा इलेक्शन कराया जाए, जो भी उसका कानून रास्ता देता है। लेकिन यहां पे इल्ला माशाल्लाह तारिक जहांगीरी साहब को लगाया गया, फिर उनको चेंज किया गया, फिर हाईकोर्ट मामला आया, फिर काजी फायज ईसा जो सिस्टम की जान थी, सिस्टम की लाइफलाइन थी, उन्होंने एक तमाशा लगाया। उस तमाशे के बाद लाहौर में भी ट्राइब्यूनल्स वाले मामलात और ये वो, और फिर उसके बाद लाहौर समेत हर जगह नून लीग कहती है हमें रिटायर्ड से इंसाफ लेना है, और काजी फायज ईसा कहता था कि जी इलेक्शन कमीशन की इज्जत करो, कि जितने मौजूदा मसाइल है उसकी सबसे बड़ी वजह वो शख्स है जो अना तसुब बुक से भरा हुआ था, और उसने पाकिस्तान के न सिर्फ जुडिशल निजाम से बल्कि ओवरऑल पाकिस्तान के निजाम से जितना जुल्म काजी फायज ईसा ने किया है किसी ने शायद ही किया हो, और इतना बदतरीन किरदार पाकिस्तान की तारीख में जो है वो हमारे पास नहीं आया। तो ये आप उन नतायज को देख रहे हैं। नंबर टू खबर मैंने आपको दी थी। नंबर तीन खबर मैंने आपको बताया था कि 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला जो है उस हवाले से मुख्तलिफ खबरें आ रही थी। उसमें खबरें ये थी कि जनाब 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला मंडे को नहीं सुनाया जाएगा, और कल इन्होंने तहरीक इंसाफ के वकीला को भी बता दिया था, पहले कहा गया फैसला सुनाया जाएगा, फिर 1.5 घंटे के बाद बताया गया नहीं जी वो हम तो इस्लामाबाद में समात होगी तो उसके बाद आपको बताया जाएगा। अब इस हवाले से क्या हुआ कि आज 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला अदालत ने बाज़ाब्ता तौर पर बताया कि जी नहीं सुनाया जाएगा। वो वजह कि जी छुट्टियां आ गई हैं, और उसके बाद ना जज साहब की, नासिर जावेद राणा साहब की लाहौर हाई कोर्ट की एक ट्रेनिंग है, और अब उन्होंने नासिर जावेद राणा साहब ने इमरान खान और बुशा बीबी के वकीला को कहा है कि थोड़ी देर में आइंदा की तारीख बता देते हैं, और ये गालिबन उन्होंने 10:10 पे कहा था कि अगले 10 मिनट में आपको तारीख बता देते हैं। तो अभी तक जो तारीख का तयन है वो काफी ज्यादा वक्त होने के बावजूद जो है वो मिल नहीं पा रहा। लेकिन रिजवान काजी साहब जो कोर्ट को कवर करते हैं उनका ख्याल ये है
کہ عمران خان اور بشرا بی بی جو کہ بھی عدالت نے اعلان نہیں کیا، ان کا خیال یہ ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے وہ نئے سال میں سنایا جائے گا، اور نئے سال کا مطلب یہ ہے کہ 4 جنوری کو فیصلہ سنائے جانے کا امکان ہے۔ اب 4 جنوری کو اگر فیصلہ سناتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج 23 تاریخ ہے، 23 تاریخ سے مطلب یہ ہے کہ آئندہ چند دنوں تک جو ہے وہ ان چیزوں کو جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، اور اس کے بعد یہ فیصلہ جو ہے وہ عدالت سنائے گی، جس کا مطلب ہے تقریباً 10 دن تک اس معاملے کو آپ جو ہے وہ ڈیلے میں لے کے جا رہے ہیں۔ لیکن اب اس پہ ڈیلے کا مطلب کیا ہے؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی سیٹلمنٹ ہو رہی ہے؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ نہیں جی ہم نے وہ نئے ججز ہائی کورٹ میں اپوائنٹ کرنے ہیں اور نئے ججز اپوائنٹ کرنے کے بعد جو ہے وہ فیصلہ سنایا جائے گا؟ لیکن جو بھی ہے یہ معاملہ بہرحال ایک وہ حساس بھی ہے، اور ہمیں اس سے پتہ بھی چلتا ہے کہ پاکستان کے اندر عدالتیں کتنی آزاد ہیں اور وہ خود سے کتنے فیصلے کرتی ہیں۔ میرا خیال ہے اس کے بعد کسی کو شکوک و شبہات رہ نہیں جانے چاہیے۔ ایک خبر پشاور ہائی کورٹ سے ہے، وہ دے کے پھر آپ کو مذاکرات والی بات بتاتے ہیں۔ وہ عمر ایوب صاحب سے متعلق ہے، اور عمر ایوب صاحب کو دیکھیے، عمر ایوب صاحب جو ہیں آج مذاکراتی کمیٹی کے سربراہ ہیں جنہوں نے یہ مذاکرات کرنے ہیں، لیکن مذاکرات سے پہلے وہ کہاں پہ جا رہے ہیں؟ پشاور ہائی کورٹ۔ کیوں؟ راہداری ضمانت لینی ہے، اس لیے کہ مجھے گرفتار نہ کر لیا جائے۔ یہ سٹیٹ افیئرز ہے، یعنی پاکستان میں جو منتخب نمائندے ہیں، جو اپوزیشن کے لوگ ہیں، آیا وہ پروسیڈنگز کو فالو کریں یا وہ عدالتوں میں جائیں اور عدالتوں میں اپنی ضمانتیں کرائیں؟ تو انہوں نے پشاور ہائی کورٹ نے ان کو 20 جنوری تک راہداری ضمانت دیتے ہوئے کہا ہے کہ عمر ایوب کو کسی مقدمے کے اندر گرفتار نہ کیا جائے۔ اب آتے ہیں دوسری جانب مذاکرات کے حوالے سے۔ مذاکرات کا ڈول تو ڈالا گیا، اب عمر ایوب صاحب نے ضمانت بھی کرا لی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس مذاکراتی کمیٹیوں کو یہ کہا جا رہا ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا، میری ذاتی رائے مطابق اس میں سے آؤٹ کم آتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اب آپ نے اس میں نون لیگ کو بھی ڈال دیا، پیپلز پارٹی کو بھی ڈال دیا، ایم کیو ایم کو بھی ڈال دیا، اور تو اور چھوڑیے کاف لیگ کو ڈال دیا، استحکام پاکستان پارٹی کو ڈال دیا۔ بھائی ان کی کیا حیثیت ہے؟ انہوں نے تحریک انصاف کو کیا آفر کرنا ہے؟ میں بار بار کہتا رہا ہوں، ان سب کا مفاد ایک ہے کہ تحریک انصاف گیم سے آؤٹ رہے۔ تحریک انصاف گیم سے آؤٹ رہے گی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان کا کام چلتا رہے گا، اور اگر تحریک انصاف کی یا کہیں پہ کوئی بات بنتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا ان کا تو سیاسی رزق بند ہو جائے گا۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ اس کو ہونے دیں گے، لیکن اطلاعات یہ ہے کہ اس وقت اراکین کی مشاورت، حکومت کی جو ٹیم ہے اس کی مشاورت جاری ہے، اور اسپیکر ایاز صادق سے اب سے تھوڑی دیر پہلے جو راجہ پرویز اشرف ہے پیپلز پارٹی کے، اور نوید قمر، ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور ایم کیو ایم کا جو وفد ہے خالد مقبول صدیقی اور فاروق ستار نے بھی ملاقات کی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان جماعتوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ آپ کی کیا سٹینڈنگ ہے۔ آپ کو تو جو جتوا کے لے کے آئے ٹھیک ہے، لیکن کیا تحریک انصاف کو آفر دے سکتے ہیں؟ لیکن اتنے لوگوں کو اس مذاکراتی عمل میں ڈالنے کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ جی میں نہیں مان رہا، وہ نہیں مان رہا، جی میں تو مان گیا ہوں، وہ نہیں مان رہا، اس کو گھمانا۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کو بھی کیا مسئلہ ہے؟ اتمام حجت ہے، ہو جائے گی۔ یہاں جو تاثر قائم کیا جاتا ہے کہ جی وہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ بات نہیں کرتے، تو کم از کم یہ شک بھی دور ہو جائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔